नमस्कार नाजरीन, मैसूर 24 न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। मैं सैयद आसिम अहमद एक नई खबर के साथ। बच्चे उधर जाओ, बच्चे उधर जाओ, जरा जरा क्रिकेट पे पापो नीचे का कट करा लो, चपला मारो कि जूता में घुमा। अरे वसीम रज़वी मुर्दाबाद, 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 तकबीर, मुर्दाबाद, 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 अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज दयारे टीपू सुल्तान हमारे शहर मैसूर में सुन्नी जमीयत उल उलमा की जानिब से ताजुश शरिया मूवमेंट जमात रज़ाए मुस्तफ़ा की जानिब से मस्जिद यारब कल्याणगिरी में एक एहतजाजी प्रोग्राम रखा गया और इस प्रोग्राम में उस्तादुल उलमा मुनाजिर अहले सुन्नत खलीफा हुज़ूर गुलज़ार मिल्लत हज़रत अल्लामा अलहाज मुफ्ती सज्जाद हुसैन साहब क़िबला ने खिताब किया। शहर के सारे उलमा मौजूद हैं, अवाम मौजूद है और एहतजाजी प्रोग्राम लानती वसीम रिजवी नाम के एक शख्स ने, जिसने कुरान पाक की आयतों को निकालने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल की है, उसके खिलाफ हम जो है ये बाइकाट का एहतजाजी प्रोग्राम हम कर रहे हैं कि उसने हमारे कुरान पाक के खिलाफ जाकर जो है सुप्रीम कोर्ट में आवाज़ बुलंद की है। कुरान पाक की हिफाजत के लिए सहाबा ने अपनी जान दे दी है, अहले बैत ने अपनी जान दे दी है, इस कुरान की हिफाजत के लिए औलिया किराम ने अपनी जान दी है, शुहदा ने अपनी जान पेश की है इसी कुरान की हिफाजत के लिए। मगर ये नहीं मालूम वसीम रावजी और रिजवी जिसका नाम है लानती, जिसने कुरान के खिलाफ जो है आवाज़ उठाई है, हमें ये नहीं मालूम हो रहा है ये किस मजहब का मानने वाला है, ये कौन शख्स है। मगर इतना तो ज़रूर है इसे किसी ने खरीद कर कुरान के खिलाफ जो है आवाज़ उठाने के लिए इसको पेश किया गया है। हम तो जो है पूरी दुनिया से अपील करते हैं कि सख्त से सख्त वसीम रज़वी के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाए। हुकूमत से हम मुतालबा करते हैं कि वसीम रज़वी को जो है सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, सज़ाए मौत दी जाए, ये भी इसके लिए कम है। और सज़ाए मौत के बाद वो मर जाए तो उसे दफनाया नहीं बल्कि उसको जला दिया जाए, उसको जला दिया जाए। हम तो ये चाह रहे हैं, हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं, कानून के दायरे में रहते हुए हम वसीम रज़वी के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि इसी कुरान के लिए सहाबा ने अपनी जान दी, अहले बैत ने अपनी जान दी। सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन का सर कट गया, नेज़े पर आपने कुरान को बुलंद फरमाया। तो मुहाफिज़े कुरान सहाबा और अहले बैत हैं। उसी तहरीक को लेकर सुन्नी जमीयत उल उलमा आगे बढ़ी है और सबसे मुतालबा करती है कि एक दिन का ये जो है मुजाहिरा नहीं, बार बार मुजाहिरा किया जाए, हुकूमत को बताया जाए। कल इंशाअल्लाह ताला बरोज़ पीर हम इंशाअल्लाह ताला मैसूर डीसी ऑफिस पहुंचकर मेमोरेंडम पेश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। हाज़िरीन मोहतरम, जैसा कि आपको मालूम है कि ये वसीम नामी एक बदबख्त ज़माना ने कुरान अज़ीम के तक़द्दुस के ख़िलाफ़ अंकुशनुमाई की है। उस ताल्लुक़ से सुन्नी जमीयत उल उलमा और अवाम अहले सुन्नत की तरफ से और ताजुश शरिया मूवमेंट जमात रज़ाए मुस्तफ़ा और बहुत सारे अहबाब की तरफ से एक एहतजाजी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया था। हज़रत मौलाना अब्दुल सलाम साहब ने पूरी बात कह दी है। बस मैं हुकूमत से मुतालबा करना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान हमारा बहुत अच्छा मुल्क है, जमहूरी मुल्क है, सबको अपने अपने मज़हब पर रहकर ज़िंदगी गुजारने का हक़ हासिल है। एक दूसरे के मज़हब पर कीचड़ उछाल करके हिंदुस्तान की सालमियत को मजरूह किया जा रहा है। इसलिए हुकूमत का सबसे पहला इक़दाम ये होना चाहिए कि हिंदुस्तान की सालमियत के लिए, हिंदुस्तान की हिफाजत के लिए ऐसे बदबख्तों को लगाम लगाएं और सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। बस मेरा इतना ही मुतालबा है।
اس کے بعد مولانا سلام نے کہا اسے متفق السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. تم جتنا دباؤ گے اتنا ہی یہ ابھرے گا. بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے. بتلا دو گستاخ نبی کو، بتلا دو گستاخ قرآن کو غیرت سنی زندہ ہے. اسلام پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور بھی تھا اور بھی ہے. الحمدللہ رب العالمین. سنی جمعیت العلماء کی جانب سے جو یہ احتجاجی پروگرام کیا گیا، جس میں حضرت علامہ مفتی سجاد حسین خان صاحب قبلہ نے خوبصورت انداز میں عوام اہل سنت کو پیغام دیا ہے. سب سے پہلے اس پیغام پہ ہم کو عمل کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد مولانا عبدالسلام صاحب قبلہ نے اپنے انداز میں جو باتیں حکومت تک پہنچانا چاہیے تھا وہ پہنچایا ہے. ہم لوگ بھی اپنی جانب سے یہ پیغام حکومت تک، بالخصوص اتر پردیش کی حکومت، یوگی حکومت تک ہم یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ یوگی حکومت کے ماتحت رہتا ہے. تو اس ظالم و جابر کے بارے میں ہم اتنا ہی کہیں گے. قرآن میں ایک آیت پاک موجود ہے، اُتُلِّم بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٌ. سنیں، جو بھی قرآن کی عظمت پر شبخون مارتا ہے یا نبی کی شان میں گستاخی یا اولیاء کی اہل بیت کی شان میں گستاخی کرتا ہے، وہ یقیناً حرامی ہوتا ہے، حرامی ہوتا ہے، حرامی ہوتا ہے. اور جو یہ گستاخی کرتا ہے اس کی اصل میں خطا ہوتی ہے. تو وسیم رافضی، وسیم حرامی کل بھی حرامی تھا، آج بھی حرامی ہے. اسی لیے اس نے ہمارے قرآن کی شان میں، قرآن کی عظمت پر اور صحابہ کرام کی شان میں جو گستاخی کیا ہے، ہم باقاعدہ منظم طریقے سے اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اور انشاءاللہ اگر نہیں پہنچایا گیا تو یہ احتجاج ہمارا آج ابھی ہے، کل بھی انشاءاللہ، پرسوں بھی انشاءاللہ ہوتا رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، جیسا کہ آپ حضرات اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ بارہا اسلام اور اسلام کے ماننے والوں پر طرح طرح کی ناپاک سازشیں، ناپاک کوششیں اور ناپاک منصوبے تیار کر کے اسلام اور اسلام کے ماننے والوں پر جو ناپاک کوششیں کی جا رہی ہیں، یہ جیسا کہ آپ نے مفتی صاحب سے سنا اور مولانا سلام صاحب سے سنا کہ ہندوستان کا یہ جمہور ملک ہونے کے باوجود اس میں ہر ایک کو اپنے اپنے مذہب کے مطابق جینے کا حق ہے. اور جس طریقے سے یہ وسیم مردود نے قرآن پاک کی آیتوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، قرآن پاک کی عظمت کے ساتھ کھلواڑ کیا، جیسا کہ ابھی آپ نے سبحانی صاحب سے سنا، اُتُلِّم بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٌ، یعنی جس کے نطفے میں خرابی ہوتی ہے وہی اسلام کے خلاف بولتا ہے. تو لہذا ہم حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جب جب بھی ایسے ناپاک لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں، حکومت سے ہمارا مطالبہ ہے کہ حکومت ایسوں کو سزا دے تاکہ آئندہ سے کوئی بھی کسی بھی مذہب کے خلاف آواز اٹھانے سے بچے. اگر حکومت اس کے کیفر کردار تک پہنچائے گی، جب اس کو سزا ملے گی، آئندہ سے کوئی زبان کھولنے کی جرات نہیں کرے گا. لہذا ہمارا سب سے یہی مطالبہ ہے کہ جب تک ہمارے دلوں میں ایمان ہے، الحمدللہ یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اسلام کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو کچلیں گے. ہم اسلام اور بانی اسلام کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو کچلیں گے، قرآن پاک پر اٹھنے والی آواز کو کچلیں گے. ہمارے اسلام کے جو خلاف آواز اٹھائے گا، ہم اس مردود کو اپنے پیروں تلے روت کر کے دنیا کو بتا دیں گے. کل بھی زندہ تھی، قوم مسلم آج بھی زندہ ہے. ایسے مرداروں کو روت کر کے ہم اسلام کی شان جتانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہمارے اندر ایمانی قوت عطا فرمائے اور ایسے مردودوں کا اللہ تعالیٰ خاتمہ فرمائے.